नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। कहा जाता है कि इंसानी तरक्की चाहे वो इनफरादी हो चाहे वो इज्तमाही हो, वो इंसानी सरगर्मी हो या इदाराती सरगर्मी कहलाती हो, तो उन तमाम सरगर्मियों के अंदर जो कामयाबी का जो जीना बनते अमल वो ये होता है कि आप अपने जो एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो आपको लेसन आपके ज़िंदगी के अंदर जिनको आप कहते हो, जिससे आप नतीजा को अखज़ करते हो अपने लिए, अपनी किसी कोताही का उसको बेहतर बनाने का, तो वो लेसन जो है वो अगर किसी का अपना अमली सबूत उसकी सरगर्मियों का बना लिया जाए, तो कोई भी ऐसा पहलू नहीं है कि जिसके अंदर तरक्की, खुशहाली और कामयाबी का दरवाज़ा जो है वो ना खटखटाया जा सकता। गर्ज है कि अपने ही लेसन से लेना और अपनी सरगर्मियों के नतीजे के अंदर कोई नतीजा अखज़ कर लेना और फिर उसके लिए अपने लिए उसे मंजिल मकसूद के लिए उसे एक रहनुमाई का जरिया बना लेना, वो एक ऐसा पहलू है जो हमारी तमाम ज़िंदगी की तमाम सरगर्मियों और हर सतह की सरगर्मियों के लिए एक ऐसा अमल है जो एक मस्बत नताइज के अलावा कभी हमें कोई दूसरा नतीजा जो है वो अखज़ करने का तसव्वुर नहीं देता। अब मैं जब पाकिस्तान के एक सियासी निज़ाम को बतौर पॉलिटिकल साइंटिस्ट देखता हूँ, तो जब मैं इस निज़ाम के अंदर जो है वो वक़्त गुजरने के साथ साथ जो है वो किसी बेहतरी का कोई तसव्वुर या मस्बत कोई तसव्वुर पहलू नहीं आता, तो मेरे नज़दीक सबसे पहला जो तसव्वुर आता है वो तसव्वुर ये आता है कि क्या जो सियासतदान जो है या सियासी सरगर्मियों के साथ वाबस्ता जो लोग हैं या जो सियासी इदारे हैं, जो सियासी निज़ाम है उसके साथ वाबस्ता तमाम पहलू और सरगर्मियाँ, उसके अंदर उन्हें कोई ऐसा सबक अपनी तारीख के लिहाज से अपने हासिल नहीं हुआ जिसके नतीजे के अंदर वो आज जिन कबाहतों का शिकार है, उन कबाहतों से जो है वो कोई नतीजा अखज़ करके अपने लिए कोई बेहतरी का रास्ता तस्वर करते हो। अलमिया यहाँ पर यही हो जाता है कि अगर दुनिया के अंदर तारीखी तौर पर देखा जाए और हक़ाइक़ और वाक़यात की नज़र में देखा जाए, तो जितना ज़्यादा एक लेसन हासिल करने का जो एक मैदान वसी है, मौके से भरपूर है, हर लम्हे जो है वो लेसन देने का कोई अमल पाकिस्तान के अंदर सियासी निज़ाम के अंदर मौजूद रहता है, तो वह दुनिया का कोई दूसरा मुल्क जो है वो हमारे लिए कोई मिसाल नहीं रखता, बल्कि हमारा पाकिस्तान अपना जो है वो एक ऐसा मैदान है सियासत का कि जहाँ पर हर लम्हे हर वक्त जो है वो आपको कोई ना कोई एक ऐसा सबक मिल रहा होता है कि जिस सबक को इख्तियार करके आप अपने निज़ाम सियासत को जो है वो मुस्बत और मुस्तहकम बना सकते। अब यहाँ पर मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा कि दुनिया के अंदर जो तारीख है वो लेसन से भरी पड़ी है, क्योंकि जो तारीख होती है वो वाक़यात रकम करती है, सारी दुनिया के वाक़यात तारीख के अंदर रकम है, और पॉलिटिकल साइंटिस्ट जो है उन वाक़यात से लेकर जो है वो एक सबक हासिल करता है। और अलमिया यह है कि इस सबक को हासिल करने के लिए किसी बाइसिज्म, किसी सियासतदानों की सोच और फिक्र नहीं है, बल्कि वो नतीजा जो अखज़ किया है वो मुख्तलिफ फिलोसफर ने अखज़ किया है, एक पॉलिटिकल थिंकर्स का एक तस्वर है, राइटर्स, पॉलिटिकल राइटर्स का तस्वर है। तो गर्ज के नताइज के लिहाज से तो पूरे सियासी निज़ाम को चलाने के हवाले से जो तारीख दुनिया की भरी पड़ी, हमें मालूम है कि कब कोई सियासी निज़ाम करप्ट कहलाता है, कब कोई सियासी निज़ाम जो है वो एक मस्बत ताकतवर निज़ाम हुकूमत की अक्कासी करता है, कौन सा लीडर जो है वो मकबूल बनता है, कब किसी क़यादत को जो है वो एक कमज़ोर पहलू देकर जो है उसे लोगों की नज़र के अंदर उनकी इज्जत तौकीर जो है वो कम की जाती है, जो हो जाती है, वो कर लेते हैं। तो ये कहते हैं यहाँ पर हमें कोई सबक हासिल करने के लिए लेसन जो है वो तारीख की किताबों में भरी पड़ी है, लेकिन मैं कहें कि तारीख की किताबों का भी हमें जो है वो उसके वर्क गर्दानी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब पाकिस्तान का एक ऐसा जरखेज़ मुल्क है लेसन के लिहाज से सियासी निज़ाम के अंदर कि जहाँ दुनिया को जो है वो तारीख से ज़्यादा जो है यहाँ पर हर वक्त हर लम्हे जो है वो जदीद हालात वाक़यात के मुताबिक जो है वो नई सोच और फिक्र के तहत जो है वो होने वाली कबाहतें जो है वो सियासी निज़ाम के अंदर पाई जाने वाली उसका सबक जो है वो हमें मिलता हुआ नजर। लेकिन अलमिया यहाँ पर जो है कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी निज़ाम के अंदर जिस सियासी निज़ाम ने अंदर जिस हुकूमत ने भी जो अलमिया जिस अमल को करार दिया और उस अमल का जो अलमिया था उसके मुहर्रिकात क्या थे, उसके असबाब क्या थे, उनके नताइज क्या थे, उनको सब मालूम है। और जब वो सब कुछ मालूम है, लेकिन अलमिया यह है कि जब उसके ऊपर इख्तियार करने का वक्त आता है कि वो उस अलमिया के देने वाले दोबारा असबाब अपने लिए मुंसलिक ना करें और जो उनके वाक़यात हैं उनके साथ अपने आप को मुंसलिक करें, ताकि उन्हें वैसे नताइज का सामना ना करना पड़े जैसा कि माजी में करना। लेकिन यहाँ पर
جو المیہ ہے کہ لیسن موجود ہے، لیسن کے تمام پہلو موجود ہیں، اسباب کا بھی پتہ ہے، اس کے واقعات کا بھی پتہ ہے، اس کے نتائج کا بھی پتہ نہیں۔ المیہ یہ ہے کہ ہم پھر ایک مرتبہ جب کوئی ایک ایکچوئل ول یعنی کہ جو ذاتی مفادات کا کوئی معنی و مفہوم جب پیدا ہو جاتا ہے تو تاریخ کے اندر اپنے ہی حاصل ہونے والے جو سبق ہیں ہم اس سبق کو فراموش کر دیتے ہیں اور ایک مرتبہ پھر نیا باب کھولنے کا ایک تصور قائم کر لیتے ہیں، پھر جو انہی اسباب پر مشتمل ہوتا ہے وہ انہی جیسے واقعات پر مشتمل ہوتا ہے جو ماضی کے اندر آپ کے لیے تلخ نتائج کا سبب بن چکا ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب اپنے جو غلطیوں سے نہیں سیکھنا یا اپنے حاصل ہونے والے جو نتائج ہے اس کی بنیاد پہ نہیں ختم کرنا، تو ایک یونیورسل ٹروتھ ہے کہ جب اسباب ایک ہوں، واقعات ایک جیسے ہو، تو پھر نتائج ویسے ہی مرتب ہوتے ہیں، اور یہ دنیا کے اندر آنے والا ہر تبدیلی کا عمل اسی بنیاد پہ کیا جاتا ہے، دنیا کا انقلاب جو ہے وہ اسی بنیاد پہ کیا جاتا ہے۔ تو تاریخ ہمارے پاس بھری پڑی ہے، اور آج پاکستان کے سیاستدانوں کو اپنے لیسن سے بھی معلوم ہے کہ وہ کون سے واقعات ہیں، کون سے ایسے اسباب ہیں جو ان کی مقبولیت، ان کی طاقت، ان کی حکومت کے خاتمے، ان کے اوپر غیر جمہوری لبادہ اڑنے کا تصور جو ہے وہ قائم کرتا، کب وہ جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ obsolete کانسیپٹ کے تحت جو ہے وہ منسلک ہو جاتے ہیں۔ تو میں ان کو کسی چیز کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ المیہ یہ ہے کہ جو کچھ انہوں نے جان رکھا ہے اسباب کے لحاظ سے، واقعات کے لحاظ سے، اور پھر جو نتائج ان کو ملے ہیں شاید وہ اس کو اپنے لیے مشعل راہ بنانے کے لیے تیار نہیں۔ اور یہی تکلیف ہے کسی بھی نظام کے اندر کہ جب آپ اپنے ہی گڑھے جو ہیں جس کے اندر آپ بار بار گرتے رہتے ہو اس جیسے مزید گڑھے کھودنا شروع کر دیں اور پھر آپ اس گڑھے میں نہ گریں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب ویسے ہی گڑھوں کے اندر آپ پہلے کئی مرتبہ گر گئے اور پھر اپنے ہی عمل کے ذریعے مزید گڑھے کھود رہے ہوتے ہو، تو اس کا عمل جو ہے نتیجہ وہی ہوگا جو پہلے ہوتا ہے کہ جو گڑھے کھودے جاتے ہیں وہ کسی نہ کسی وقت وہ کسی نہ کسی کا گرنے کا سبب ضرور بنتے ہیں۔ تو ہمارے سیاسی نظام کے اندر جو ہے وہ ہم نے اپنی خامیوں سے جن گڑھوں میں ہم گرتے چلے جا رہے ہیں وہاں پر ہم ان کو ختم کر کے اس کو ایک ہموار سطح کے اوپر لانے کے بجائے ہم ان گڑھوں کو مزید وسعت دیتے چلے جا رہے ہیں، ان کی گہرائی میں بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ یہی وجہ کہ جو سیاسی نظام کے اندر جو پہلے گڑھے تھے شاید وہاں سے گرنے کے بعد کوئی ایک سبق حاصل کرنے کے سوچ اور فکر کے ساتھ زندہ بچ جاتا تھا، اب تو وہ گڑھے اتنے گہرے ہوتے چلے جا رہے ہیں کہ اب اس کے اندر گرنے کے بعد جو پورا اس کا زندہ رہنا جو ہے وہ سیاسی میدان کے اندر مشکل ہی نہیں، ناممکن مجھے لیٹس ہوپ کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک ایسے قوت کے طور پر لیں گے کہ جو کم سے کم نہیں، اگر تاریخ سے سبق نہیں سیکھتی تو کم سے کم اپنے مشاہدے اور اپنے تجربے کے اندر جو حاصل ہونے والے لیسنز ہیں اس کو مشعل راہ بنائیں۔ اور جب تک ہم ایسا نہیں کریں گے اصلاح کا کوئی تصور جو وہ پیدا نہیں کر سکتا، کیونکہ جو آغاز ہوتا ہے کسی بھی ترقی، خوشحالی کا، کامیابی کا، بہتری کا، وہ اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب آپ اپنی غلطیوں کو درست کرتے ہو۔ لیکن آپ اگر غلطیوں کے اوپر غلطیاں مزید جمع کرتے چلے جاؤ تو پھر ہاؤ اٹ از پاسبل کہ آپ غلطیوں میں اضافہ کریں اور نتائج آپ کے مثبت ہوں۔ لیسن اسی لیے ہوتے ہیں کہ وہ سبق جو منفی نتائج پیدا کرتا ہے اس کو نہ دہرایا جائے اور جو مثبت نتائج پیدا کرتا ہے اس کو اختیار کیا جائے۔ لیکن اگر ہم نے وہی سبق نہیں سیکھا اور آج بھی ہم اپنے آپ کو جو منفی سرگرمی ہے اس کے ساتھ منسلک کرنا اپنی فخر سمجھنا ہے تو نتائج ویسے ہی ہوں گے جیسا کہ سیاستدانوں کو، سیاسی نظام کو ہمیں ماضی میں دیکھنا پڑ رہا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔